बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज वीडियो में हम बात करेंगे जो इस्लामाबाद के अंदर सुप्रीम कोर्ट का घिराव हुआ, प्रोटेस्ट हुआ, क्या इस घिराव प्रोटेस्ट साजिश थी या एक मैसेज दिया गया? क्योंकि मुफ्ती मुनीबुर रहमान जिस तरह से सफारती लिहाज से क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि इस यानी सफ़ीर बनकर वो इस्लामाबाद पहुँचे और उन्होंने वहाँ पर जाकर जो चीफ जस्टिस हैं उनके सेक्रेटरी के साथ और पार्लिमानी जो हमारे इस वक्त नेशनल असम्बली के अंदर लोग बैठे हुए उनके साथ जो थी उन्होंने मुलाकात की। तो क्या इस चीज़ को सबोताज करने के लिए ये सब कुछ किया गया है? क्योंकि वहाँ पर कुछ मामला तय हुए थे। तो ये सारी की सारी नाज़रीन जो डिटेल है वो आप लोग के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन, मुझे देखकर बड़ा ताज्जुब हुआ कि हिंदुस्तान के अंदर, थोड़ी सी इसके ऊपर बात करें तो फिर अपने टॉपिक के ऊपर जाएंगे, कि एक खातून को, एक डॉक्टर को ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है। तो पूरा पाकिस्तान एक टांग पे खड़ा हुआ है। इस वक्त मैं देख रहा हूँ, जिसको देखो व्हाट्सएप हो गया, इधर उधर उसको खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं, उसके लिए आवाज़ उठा रहे हो। भाई, एक हिंदुस्तान की खातून का एक रेप देकर, इंसिडेंट देकर चीख रहे और चिल्लाने वालों, और वो है भी गैर मुस्लिम। चलो एज ए इंसानियत के नाते हम भी उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन जो लाखों कलमा गो आपकी बहनें, जिसकी वहाँ पर जिनकी इज्जतें लूटी जा रही हैं, जिनको दरिंदगी का निशाना बनाया जा रहा है, और जिनकी लाशों की भी बेहुरमती की जा रही है, उनके टुकड़े टुकड़े किए जा रहे हैं, और वहाँ पर आप लोगों की गैरत नहीं जागी। क्यों? क्योंकि वो हिंदू थी। और हिंदुस्तान की आप लोग फिल्में देखते हैं, वहाँ की एक्ट्रेस एक्टर आपके पसंदीदा हीरो हैं, इसलिए आप उनके हक में आवाज़ बुलंद करें तो आपको शर्म से डूब मर जाना चाहिए। आपको जो आवाज़ बुलंद करनी है वो आवाज़ बुलंद फ़लस्तीनियों के हक में करनी है। हिंदुस्तान एक आज़ाद स्टेट है। अगर वहाँ पर कोई इंसिडेंट हुआ है तो वो इस चीज़ की तहकीक करके उन मुजरमों को, उन मुलज़मों को क्या करेंगे, पनिशमेंट, सज़ा देंगे। लेकिन जो इजराइली वहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लोगों के ऊपर जुल्म करें, उम्मत पर जुल्म करें और ख़वातीन की इज्जतें लूट रहे हैं, वो आपकी बहनें जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ती हैं, उनके साथ जो दरिंदगी हो रही है, और फ़लस्तीन एक आज़ाद रियासत भी नहीं है, तो उसका मुकदमा कौन लड़ेगा और उनको इंसाफ कौन फराहम करेगा और उनकी तहकीकात कौन करेगा, और इजराइली हुंडे फौजी उनको पनिशमेंट कौन करेगा? तो ये एज ए नेशन, ये हमारे ज़वाल की निशानी है कि हम एक हिंदू के लिए तो फातिहा खानी करने के लिए हमने सफ़ें बिछाई हुई हैं। जिस शहर में जाएँ, जिस सिटी में जाएँ, जिस कस्बे में जाएँ, लोग ढंढोरा पीट रहे हैं, लेकिन वहाँ पर अपने मुसलमानी बहन भाई तड़प रहे हैं, और वहाँ पर हमारी ज़बान को ताले लगे हुए हैं। क्यों? क्योंकि हम हिंदुस्तान की इसलिए आवाज़ उठा रहे हैं, सिर्फ ठर्रक झाड़ने के लिए, क्योंकि पाकिस्तानी उनकी फिल्में देखते हैं और उनकी फिल्मों का असर इस तरह से पड़ा हुआ है कि वो हर वक्त हमारे असाब के ऊपर जो है वो हिंदुस्तानी सवार है। ये इसकी एक रियलिटी है। आप इससे चाहे इत्तफाक करें, चाहे आप इससे इत्तफाक ना करें। इसके बाद नाज़रीन, हम बात करते हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की, और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का घिराव हुआ एक किस्म का। तो नाज़रीन, जब मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब सफारती सतह पर, सफारती लिहाज से एक भाग दौड़ कर रहे हैं, इस्लामाबाद में उनकी मौजूदगी थी, इस्लामाबाद के अंदर वो मौजूद थे, सब कुछ वो यानी एक सफ़ीर बनकर इस ख़त्म नबूवत के मामले पर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब सफ़ीर बनकर अपना जो एक रोल है वो अदा कर रहे हैं। वो इस्लामाबाद जाते हैं, उनके साथ सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह साहब भी होते हैं, और भी बड़ी बड़ी जो शख्सियात हैं वो भी साथ होती हैं। और वो जाकर इस्लामाबाद के अंदर जो पीर होते हैं, जो बड़े बड़े जिनका असर सूख है इदारों के अंदर, या आप इदारों के चमचे कह लें,
وہ چمچے ان کو بھی وہ جا کر سمجھاتے ہیں، بریف کرتے ہیں، پھر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور اس کا جو جج ہے سب سے بڑا، پھر اس کا جو سیکٹری ہے، اس سے مفتی منیب الرحمان صاحب ملتے ہیں اور مل کر ان کو بتاتے ہیں، پھر پارلیمانی لوگوں سے بھی ملتے ہیں، ان کو بھی بتاتے ہیں، بریف کرتے ہیں، اور کچھ چیزیں، کچھ معاملات طے ہو جاتے ہیں۔ ان تمام معاملات کو طے ہونے کے بعد اچانک سے لوگوں کا وہاں سے ابھر کر سامنے آنا اور سامنے آ کر سپریم کورٹ کا گھیراؤ کرنا، یہ تو ناظرین ایک میسج تو یہ دیا گیا ہے جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ مفتی منیب الرحمان کی ان تمام کوششوں کو جو وہ ایک کوشش کریں کہ پرامن طریقے کے ساتھ یہ تمام چیزیں حل ہو، ریزالو ہو، اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی کہ وہ اس طرح سے کہ جب مفتی منیب الرحمان صاحب تمام معاملات طے کر چکے ہیں کچھ، اور کچھ کرنے کے قریب پہنچ چکے ہیں، تو اچانک سے لوگوں کو بلوا کر وہاں پر دھاوا اس لیے بلوایا گیا کہ سپریم کورٹ کے اوپر ایک قسم کا دھاوا بولا جائے، اس کا گھیراؤ ہو، اس کا جلاؤ ہو، اور اس کے نتیجے میں جتنی بھی سفارتی کوششیں ہو چکی ہیں یا معاملات طے پا چکے ہیں، ان کو سبوتاژ کر کے ایک بہت بڑا جو ہے نا ان مذہبی جماعتوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو، اور پھر ہمیں یہ ایک جواز، یعنی ایک جواز بنایا جائے کہ یہ لوگ شدت پسند ہیں، یہ لوگ انتہا پسند ہیں، یہ اداروں کا احترام نہیں کرتے، اور ان کو کیا کیا جائے، ان کو اب کچل دیا جائے، اور جو مفتی منیب الرحمان صاحب کے ساتھ ڈائیلاگ مذاکرات چل رہے ہیں ان کو بھی سبوتاژ کر دیا جائے، اس کو بھی معطل کر دیا جائے، اور مفتی منیب الرحمان صاحب کو میسج دیا جائے کہ جب ہم آپ کے ساتھ مکمل طور پر ٹچ تھے، بات چیت کر رہے تھے، تو ان کا کیا حق بنتا تھا کہ یہ وہاں پر آ کر کیا کرتے کہ یہ گھیراؤ کرتے یا اس طرح سے۔ ایک تو یہ چیز مجھے نظر آئی ہے کہ یہ چیز ہو سکتی ہے اور اس لیے بھی یہ کام کیا گیا ہو۔ دوسرے نمبر پر یا یہ میسج دیا گیا ہے کہ جو 22 اگست کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر سماعت ہونے جا رہی ہے، اگر اس سماعت کے موقع پر سپریم کورٹ آف پاکستان اپنا ڈیسیژن ریورس نہیں کرتی، اپنا ڈیسیژن بیک نہیں کرتی، تو یہ ایک میسج دیا گیا کہ ہم اس طرح سے دوبارہ جو ہے وہ ابھر کر آ سکتے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان ہمارے ہاتھوں سے، ہماری نظروں سے، ہماری پہنچ سے، ہمارے پروٹیسٹ سے دور نہیں۔ ایک میسج یہ دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان دونوں چیزوں، یعنی ایک جو سفارت سطح پر ہو رہی ہے اس کو، اور ایک جو پروٹیسٹ کے ذریعے ہو رہی ہے اس کو، وہ کس انداز میں دیکھتے ہیں اور کس انداز میں اس کو کیا کرتے ہیں، ریزالو کرتے ہیں۔ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اس چیز کو ریزالو کر لیتا ہے تو اس میں ایک بہت بڑی بھلائی ہے، اور قوم کے لیے یہ ایک ایسا سمجھے کہ ایک یادگار دن بھی ہو سکتا ہے، اور قوم کے لیے خوشخبری بھی ہوگی، کیونکہ یہ تصادم کا راستہ نہیں ہے بلکہ جو مفتی منیب الرحمان صاحب کوشش کریں، اگر پروٹیسٹ ہوئے تو ان پروٹیسٹ کے اندر تصادم بھی ہوگا، جلاؤ بھی ہوگا، گھیراؤ بھی ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ جو سپریم کورٹ کے حامی ہوں گے، جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس فیصلے کے حامی ہوں گے، جو یہ فیصلہ کروانا چاہتے تھے اور کروا گئے، وہ پھر اپنے بندے ان پروٹیسٹ کے اندر گھسا کر، جلاؤ گھراؤ کرا کر اس تحریک کو بدنام کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ بات بھی آپ اپنے ذہن میں بٹھائیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی یہ تحریک پرامن رہے گی، نہیں، آپ بھی پرامن رہیں گے، آپ کی تحریک بھی پرامن رہے گی، لیکن اس کے اندر اس فیصلہ کرنے والے، فیصلہ کروانے والوں کے جو لوگ ہوں گے وہ گھسیں گے، وہ پھر انتشار پھیلائیں گے، اور اس چیز کا جو ملبہ ہوگا وہ آٹومیٹیکلی اس تحریک کے سربراہان کے سر گرایا جائے گا۔ تو یہ بھی سازشیں جو ہیں وہ پاکستان کے اندر تیار ہو رہی ہیں، لیکن یہ قابل وقت ہے۔ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اصل میں جو کچھ ہونا ہے وہ 22 اگست کو ہونا ہے۔ 22 اگست کو اگر یہ ڈیسیژن ریورس ہو جاتا ہے تو ایسے سمجھیں کہ یہ قوم کے لیے ایک مال غنیمت سے کم نہیں ہوگا۔ اگر ایسا نہ ہوا تو یاد رکھیے، پھر مفتی منیب الرحمان صاحب بھی کہہ چکے ہیں، دیگر بھی لوگ کہہ چکے ہیں کہ پھر پاکستان کے اندر ایک پروٹیسٹ ہوگا، ایک تحریک کا آغاز ہوگا،
پھر یہ تحریک تھمے گی نہیں، یہ تحریک رکے گی نہیں۔ یہ تین ناظرین اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔